अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इल्मुन नहव के हवाले से आज की वीडियो बनने जा रही है। नहव के हवाले से ये पहली वीडियो है। इंशाअल्लाह इसी तरीके से आगे भी वीडियो बनती रहेगी और इससे आप हजरात फ़ायदा उठाते रहेंगे। तो आज हम सबसे पहले लफ्ज़ और इससे मुताल्लिक़ बातें समाप्त करेंगे कि लफ्ज़ किसे कहते हैं, उसके अक़साम कितने हैं और उन किस्मों के क्या मानी हैं और उनकी क्या मिसालें हैं। तो आइए हम अपना काम शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने एक लिस्ट बना दी है, एक खाका बना दिया है जो आसानी से समझने के लिए काफ़ी है और हर एक की तारीफ़ और उसकी किस्में मा मिसाल में बयान करते जाऊँगा। आप हजरात बगौर समात कीजिएगा। सबसे पहले आप यहाँ देखिए, मैंने लिखा है लफ्ज़, एक लकीर इधर आई है और एक लकीर इधर। इधर दो किस्में की गई है, मुहमल और मुस्तामल, और इधर भी दो किस्में की गई है, मुफरद और मुरक्कब। मुफरद को ही कलमा भी कहते हैं। फिर मुफरद की यहाँ पे तीन किस्में की गई है, इस्म, फेल, हर्फ। आज की इस वीडियो में हम यहीं तक समाप्त करेंगे कि इसकी तवज़ीह और इसकी तमसील में इसकी मिसालें क्या है। सबसे पहले देखिए, लफ्ज़ माने के एतबार से उसकी दो किस्में होती है। जब हम कोई भी बात बोलते हैं या कोई भी लफ्ज़ मुंह से निकालते हैं तो उसका कोई न कोई माना होता है या उसका माना नहीं होता है। आइए सबसे पहले हम देखते हैं कि लफ्ज़ किसको कहते हैं। लफ्ज़ जो एक ख़ास आवाज़ इंसान के मुंह से निकलती है उसी को लफ्ज़ कहते हैं। यानी इंसान के मुंह से जो बात निकलती है वो चाहे सही हो, गलत हो, समझ में आए ना आए, कैसी भी बात हो, खाली इंसान के मुंह से जो आवाज़ निकलती है उसे हम लफ्ज़ कह देते हैं। जैसे मेरे मुंह से तमाम बातें जो निकल रही है इसको हम लफ्ज़ कहेंगे। अगरचे 50 लफ्ज़ हो या 1000 लफ्ज़ हो, 1000 अल्फाज हो, तो इसको हम लफ्ज़ कहते हैं। जैसे मेरे मुंह से निकला आ, यह भी लफ्ज़ है। यह भी लफ्ज़ है। खाना, पीना, जाना, रहना, सहना, चलना, मारना, पीटना, ये तमाम अल्फाज हैं। यानी ये इंसान के मुंह से ये बात अल्फाज, इंसान के मुंह से ये आवाज़ निकल रही है, इसीलिए हम इसको लफ्ज़ कहते हैं। ये बात और है कि मैंने मुंह से जो बातें निकाली है उनमें से कुछ बातें आपको समझ में आई और कुछ बातें समझ में नहीं आई। तो जो बात आपको नहीं समझ में आई है उसे हम कहते हैं मुहमल। जैसे मैंने कहा तो एक आवाज निकली लेकिन क्या समझ में आया, इससे कुछ माना समझ में आया कि वो का माना क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ माना। तो इसी को हम कहते हैं कि मुहम्मल अल्फाज, यानी उसका कोई कुछ समझ में नहीं आया। जैसे उर्दू में हम कह लेते हैं रोटी ओटी, तो रोटी जो हम कहते थे इसका तो माना समझ में आ रहा है कि खाने वाली चीज जो है वो रोटी कहते हैं, लेकिन ओटी जो आप बोले हैं वो क्या है, तो कुछ समझ में नहीं आई बात। तो उसी को ओटी जो है, ये ओटी ये मुहम्मल है। तो ये माने के एतबार से लफ्ज की जो किस्में की गई है कि उसका माना आपको समझ में आएगा या नहीं समझ में आएगा। समझ में आ गया तो उसको मुस्तामल में डाल दीजिए कि वो लफ्ज मुस्तामल है, यानी उसको यूज किया जाता है और उसको मौजू भी कहते हैं मुस्तामल को, ठीक है। और मुहम्मल मतलब जो समझ में नहीं आए, जैसे मोबाइल, आपको कोई कह देता है मोबाइल उबाइल लाने जा रहा हूं, तो ये मोबाइल तो लाने जा रहा है, उबाइल क्या है, तो ये उबाइल जो है ये मुहम्मल है, यानी उसका कोई माना ही नहीं है, किसी डिक्शनरी में नहीं, किसी लुगत में भी नहीं, कहीं भी नहीं है। तो ये मोबाइल उबाइल, तो ये उबाइल जो है ये आपका मुहम्मल है। तो ये जो हम तकसीम कर रहे हैं यहाँ पर, ये माने के एतबार से अल्फाज तो है, उबाइल भी लफ्ज है और मोबाइल भी लफ्ज है, लेकिन माने के एतबार से क्या है कि एक समझ में आ रही बात और एक समझ में नहीं आ रही है। तो जो नहीं समझ में आ रही है उसको हम इसमें डाल देंगे मुहम्मल में, और जो बात समझ में आ रही है उसको हम डाल देंगे मुस्तामल में। तो जैसे मोबाइल हो गया मुस्तामल और उबाइल हो गया मुहम्मल, तो ये बात आसानी से आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो अब लफ्ज की जो माने के एतबार से है यही दो किस्में हैं, अब इसके आगे इसके किस्में नहीं बनेंगी। अब जो मुहम्मल और मुस्तामल है, तो अब मुहम्मल का मतलब आप समझ गए कि बेमाना लफ्ज, यानी उसका कुछ समझ में ना क्या माना है नहीं है, और मुस्तामल कि जिसका माना आपको समझ में आ जाए। तो ये दोनों तकसीम यहीं तक होगी। उसके बाद लफ्ज में आ जाइए। लफ्ज क्या अब अल्फाज के एतबार से तकसीम हो रही है, यानी जो अल्फाज हम मुंह से निकालेंगे या हाथ से लिखेंगे, या तो वो एक लफ्ज होगा जैसे जैद, या दो लफ्ज होगा जैसे ज़रबा ज़ैदुन, ज़रबा एक अलग कलमा, एक अलग लफ्ज है, और जैद एक अलग लफ्ज है, या तीन होगा जैसे ज़रबा ज़ैदुन हामिदन, ये तीन अल्फाज हो गए। तो
یہ الفاظ جو ہم لکھ رہے ہیں یا بول رہے ہیں تو یہ الفاظ کے اعتبار سے، اب معنی کے اعتبار سے نہیں، معنی جو سمجھ میں آتا ہے، لفظ کا معنی جو ہوتا ہے اس کو معنی کہتے ہیں، سمجھے؟ تو اور الفاظ یعنی جو زید، بکر، خالد، یہ الفاظ الگ الگ لفظ ہو گئے، ٹھیک ہے؟ تو اس اعتبار سے اب جو لفظ کی قسمیں کی گئی ہے وہ دو قسمیں کی گئی ہے، ایک مفرد، ایک مرکب، ٹھیک ہے؟ تو اب مفرد کس کو کہتے ہیں؟ مفرد میں نے یہاں پہ ہر ایک کے معنی بھی لکھ دیے ہیں، آپ تعریف بھی لکھ دیے کہ مفرد، مستعمل، مہمل، مرکب، اسم، فعل کس کو کہتے ہیں۔ خیر میں تو یہاں لکھ دی ہوں آپ کی آسانی کے لیے، اور میں آپ کو ایسے بتاتے جاؤں گا، ٹھیک ہے؟ تو یہاں سے بھی آپ نقل کر سکتے ہیں۔ تو اب الفاظ کی دو قسمیں کی گئی، لفظ کی دو قسمیں کی گئی ہے الفاظ کے اعتبار سے، ٹھیک ہے؟ تو اب مفرد اور مرکب، لفظ کی دو قسمیں کر دی گئی، مفرد اور مرکب۔ مفرد کو بھی کلمہ کہتے ہیں، مفرد ہی کو کلمہ کہتے ہیں۔ اب یہ مفرد کی جو قسمیں کی گئی ہے، اسم، فعل، حرف، ٹھیک ہے؟ تو اب ہم مرکب پر ابھی بحث نہیں کریں گے، مرکب ایک الگ عنوان ہے، اس کو اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے۔ تو اب یہ مفرد ہے، اب مفرد کی تین قسمیں کی گئی ہیں، اسم، فعل، حرف۔ تو اب یہاں پر دیکھیے مفرد کس کو کہتے ہیں؟ ایسا لفظ یا ایسا کلمہ کہ جس کا ایک ہی معنی ہو، جس کے اندر ایک ہی معنی پائے جائے، دوسرا معنی اس میں کوئی نہ پایا جائے، دو تین معنی اس میں نہ پائی جائے، ایک ہی معنی پائے جائے، تو اس کی کر دی گئی ہے تین قسمیں۔ جیسے مفرد کی مثال لیجئے، زیدن، تو زید کوئی بولے گا تو کیا سمجھ میں آئے گا آپ کو؟ ایک ہی زید رکھی، دو یا تین یا چار، تو زید یہ مفرد ہو گیا۔ اور اسی طریقے سے رجلن، تو رجل بول دیا، تو اب اس سے کتنا آدمی سمجھ میں آئے گا آپ کو؟ ایک ہی نا، کہ دو یا تین، چار، ایک ہی آدمی سمجھ میں آئے گا، تو اس کو ہم کہتے ہیں مفرد، ٹھیک ہے؟ تو مفرد کی تین قسمیں کی گئی ہے، اسم، فعل، حرف۔ اب میں نے اوپر بتایا تھا کہ لفظ کی دو قسمیں کی گئی معنی کے اعتبار سے، مہمل، مستعمل، اس کے علاوہ اب اس کی قسمیں نہیں کی جائے گی۔ تو مہمل تو چھوڑ ہی دیجئے، اس کا تو کوئی معنی نہیں ہے، تو اس کا کوئی یہاں پر اعتبار نہیں، وہ ختم۔ اب مستعمل جو ہے کونے میں لکھا ہوا ہے یہاں پر، تو یہ کہہ لیجئے کہ جو لفظ کی قسمیں معنی کے اعتبار سے مہمل، مستعمل کی گئی ہے، تو اب لفظ مستعمل جو ہے جیسے زید، بکر، خالد، ضربہ، قتل، یہ سب، تو یہ سب مستعمل الفاظ، معنی والے الفاظ ہیں۔ تو اب یہاں جو تقسیم کی گئی ہے یہ مستعمل الفاظ کی، یعنی کہ اب ایسا کر لیجئے کہ اب یہاں پہ میں بتا کے دکھا دوں، مستعمل، مستعمل، ٹھیک ہے؟ یہ مستعمل ہو گیا۔ اب اس کو ہم ایسے بھی تقسیم کر سکتے ہیں، مفرد اور مرکب۔ یہ کیوں؟ کیونکہ مفرد کا بھی معنی پایا جاتا ہے، مرکب کا بھی معنی پایا جاتا ہے۔ تو جو مستعمل ہے یہ لفظ کی جگہ پر ہی اٹھا کر رکھ دیجئے تو وہ بھی چلے گا، کیونکہ معنی کے اعتبار سے کیا کہتے ہیں کہ محمل تو چلا گیا، اور مستعمل یعنی جس کا معنی سمجھ میں آئے، تو جس کا معنی سمجھ میں آئے گا تو یہ مفرد، مرکب، یہ سب میں جو بھی کلمات ہوتے ہیں ان سب کا معنی سمجھ میں آتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ایک طریقے سے جو مستعمل یہاں پر لفظ کی جگہ مستعمل بھی رکھ دیں گے تو وہ چلے گا، کیونکہ اس کا بھی معنی پایا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب آ جائیے جو لفظ کے اعتبار سے ہم تقسیم کر رہے ہیں کہ مفرد اور مرکب۔ تو اب مفرد اور مرکب میں، مرکب کی تو ہم بحث ابھی نہیں پڑھیں گے، مفرد کی پڑھتے ہیں۔ تو اسم، فعل، حرف۔ مفرد میں نے بتایا کہ ایسا لفظ یا ایسا کلمہ جس میں ایک ہی معنی پایا جائے، جیسے زید، بکر، خالد، گھر، کتاب، یہ سب ایک ایک لفظ ہے، تو اس کا ایک ہی معنی ہے، تو یہ مفرد ہوا۔ اب اس کے ساتھ کسی کو ملا دیں گے تو اب وہ دو یا دو سے زیادہ معنی پیدا کر دیں گے، تو پھر وہ مفرد نہیں مرکب میں چلا جائے گا۔ تو اب آئیے ہم دیکھیے پڑھتے ہیں کہ مفرد کی تین قسمیں کی گئی ہے، اسم، فعل، حرف۔ اسم کس کو کہتے ہیں؟ یہاں دیکھ لیجئے، یہاں لکھا ہوا ہے، اسم ایسا کلمہ ہے جو اکیلا اپنا معنی بتائے اور تینوں زمانوں میں سے کوئی زمانہ اس میں نہ پایا جائے۔ دیکھیے تینوں زمانے کی جو باتیں کی گئی ہے کہ اسم ایسا لفظ ہے جو خود اپنا معنی بتائے اور اس میں تینوں زمانہ میں سے کوئی زمانہ نہ پایا جائے۔ تو خود اپنا معنی بتایا گیا یعنی اس کا کچھ نہ کچھ معنی ہوگا۔ جیسے میں کہہ دیا قلم، ٹھیک ہے؟ میں قلم کہہ دیا تو قلم کا تو معنی ہے کہ قلم جس سے ہم لکھتے ہیں اس کو قلم کہتے ہیں۔ اب اس میں تینوں زمانہ یعنی ماضی، حال، مستقبل، تو یہ تینوں معنی، تینوں زمانے میں سے کوئی زمانہ اس میں نہیں پایا جا رہا ہے اور یہ اپنا معنی خود بتا رہا ہے، تو اس کو کہتے ہیں ہم اسم، ٹھیک ہے؟ تو یہ تو میں نے
آپ کو اپنی زندگی کی باتیں سمجھانے کے لیے سمجھا دیا، اپنی زندگی میں ہم لوگ جو استعمال کرتے چیزیں اس کے حساب سے سمجھا دیا. تو یہ کیا ہے؟ یہ اسم ہے. اس کو جب ہم لکھیں گے، قلم بولیں گے یا قلم لکھیں گے، تو اس کو کہا جائے گا اسم، کیونکہ نہ تو اس میں ماضی کا معنی پایا جا رہا ہے، نہ مضارع کا پایا جا رہا ہے، نہ حال پایا جا رہا ہے، نہ مستقبل پایا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کو کہہ دیتے ہیں کہ اسم. جیسے مثال کے طور پر زید، خالد، عمر، یہ سب اسم ہے. کیوں؟ اس میں نہ ماضی ہے، نہ حال ہے، نہ مستقبل ہے. تو اس کو ہم کہہ دیتے ہیں کہ اسم. ٹھیک ہے. اب فعل، جو مفرد کی 3 قسم کی گئی فعل. فعل کس کو کہتے ہیں؟ کہ فعل میں تو معنی پایا جائے گا اور ساتھ ہی ساتھ تینوں زمانہ میں سے کوئی ایک زمانہ بھی ضرور پایا جائے گا، یعنی کوئی بھی کام ہوا ہوگا. فعل مطلب کام کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. یہاں پہ دیکھیے بتایا گیا ہے کہ فعل جو اپنا معنی خود بتائے اور تینوں زمانوں میں سے کوئی ایک زمانہ اس میں پایا جائے. جیسے کہ دیکھیے عربی میں ہم لکھتے ہیں ضرب، قتل. ٹھیک ہے. اب اردو میں کر دیتے اس کو، اس نے مارا، اس نے قتل کیا. ٹھیک ہے. تو اب کہا گیا ہے کہ تینوں زمانہ میں سے کوئی ایک زمانہ پایا جائے گا. تو جو فعل ہے اس میں کون سا فعل کی مثال؟ ضرب، قتل. یہ تو عربی میں ہوگی. ضرب کا معنی ہو گیا اس نے مارا اردو میں، تو اس کا معنی میں نے یہاں لکھ دیا اس نے مارا. مارا مطلب ماضی میں وہ چلا گیا. میں تعریف بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے، دھیان سے سنیے گا کہ مفرد 3 قسمیں کی گئی، اسم، فعل، حرف. اسم کس کو کہتے ہیں؟ جو اپنا معنی خود بتائیں اور تینوں زمانوں میں سے کوئی زمانہ اس میں نہ پایا جائے. جیسے زید، خالد، عمر. فعل اس کو کہتے ہیں جو اپنا معنی خود بتائے گا اور تینوں زمانہ میں سے کوئی ایک زمانہ پایا جائے گا. جیسے ضربہ اس نے مارا، قتل اس نے قتل کیا، اور اردو میں اس نے مارا اس نے قتل کیا. تو یہ ہو گیا 3 زمانے ہیں، ماضی، حال، مستقبل. تو یہ ماضی کی مثال میں نے دے دی. اب اس میں حال کی مثال دیکھ لیجئے. یضربو، یضربو وہ مارتا ہے. ٹھیک ہے. اور یقتلو. ٹھیک ہے. تو اب جو فعل مضارع ہیں آپ کو معلوم ہے کہ اس میں دو زمانے پائے جاتے ہیں، حال کا اور مستقبل کا. تو اس کا ایک معنی کر لیجئے سمجھنے کے لیے، وہ مارتا ہے. اس کا کر لیجئے وہ قتل کرے گا. دیکھ لیجئے وہ قتل کرے گا. اس کا آپ یہ بھی معنی کر سکتے ہیں وہ قتل کر رہا ہے، اور اس کا یہ معنی کر سکتے ہیں وہ مارے گا، کیونکہ یہ جو فعل مضارع ہے اس میں 2 زمانے پائے جاتے ہیں، حال کا اور مستقبل کا. ٹھیک ہے. تو فعل کے بارے میں کہا گیا ہے کہ تینوں زمانے میں سے کوئی ایک زمانہ پایا جائے گا. تو ماضی کا جیسے ضربہ اس نے مارا، اور حال کا جیسے یضرب وہ مارتا ہے. ٹھیک ہے. اور مستقبل کا جیسے یقتل وہ قتل کرے گا. تو تینوں زمانے پائے جا چکے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ وہ مارا، وہ مارے گا یا مار رہا ہے. تو یہ جو تینوں زمانے پائے جا رہے ہیں وہ فعل کی علامت ہے، اس کو فعل کہتے ہیں. تو خلاصہ یہ ہوا کہ فعل اس کو کہتے ہیں جس کا جو اپنا معنی خود بتائے. تو معنی بتا رہا ہے ضربہ اس نے مارا، اس کا معنی ہو گیا. اب زمانہ بتائے گا تو زمانہ کون سا ہے؟ ماضی کا ہے کہ اس نے مارا. ٹھیک ہے. اور حال کا بتائے گا جیسے یضرب وہ مارتا ہے، اور مستقبل کا بتائے گا جیسے یقتل وہ قتل کرے گا. تو یہ فعل کی تعریف ہو گئی اور اس کو فعل کہتے ہیں. ٹھیک ہے. بہت آسان بات ہے، اس کو آسانی سے آپ سمجھ سکتے ہیں. اب آ جائیے حرف میں. اب حرف کس کو کہتے ہیں؟ حرف دیکھیے یہاں پہ لکھا ہوا حرف. حرف تنہا اپنا معنی نہیں بتا سکتا ہے، جیسے من مثال دی گئی ہے. حرف وہ اکیلا ہوتا ہے، اس کا معنی تو ہوتا ہے، جیسے من سے، اعلی پر. لفظ کا تو معنی ہے لیکن اس معنی کا کوئی فائدہ نہیں ہے، یعنی سمجھ میں نہ آئے کیا بتانا چاہ رہا ہے. تو یہاں جو کہا گیا ہے کہ تنہا اپنا معنی نہ بتا سکے، یعنی مقصد نہ بتا سکے معنی کا. حرف ہے تو اس کا کوئی نہ کوئی تو معنی ہوگا، لیکن معنی ہے لیکن وہ مقصود نہیں ہے، وہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ کیا ہے، تو وہ معنی بے معنی ہو جاتا ہے. تو اسی کے لیے کہا گیا ہے کہ حرف وہ ہے، حرف ایسا لفظ ہے جو تنہا اپنا معنی نہ بتا سکے، اکیلے اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے، کچھ نہیں سمجھ میں آئے گا. جبکہ فعل اور اس میں دیکھ لیجئے کہ اس میں
अकेला वो अपना माना भी बता देता है और उसका मकसद भी हासिल हो जाता है। लेकिन हर्फ में वैसा नहीं है। अब दिन भर आप चिल्लाते रहे मिन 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 मिन, अरबी में तो मिन का क्या, से क्या मतलब उसका, कुछ नहीं। और आला आला पर इसका क्या मतलब, कुछ नहीं समझ में आएगा। और इसी तरीके से जो हुरूफ मिसल इला तक उर्दू में तर्जुमा होगा, तो इला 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 क्या मतलब, तक उसका लफ्ज का माना तो है लेकिन क्या मतलब समझ में, कुछ नहीं। तो ये कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि इला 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 क्या, इला इला होने तक, तो उसका कोई फायदा हासिल नहीं होगा। इसी के लिए हर्फ कभी भी अपना माना बताता है तो उसको दूसरे अल्फाज की मदद होती है, तब जाकर के हर्फ का अपना माना कोई पता चलता है कि हर्फ क्या बताना चाहता है। तो अरबी में मिन, इला, फी, अला ये सब हुरूफ हो गए, और उर्दू में पर, तक, से, यानी जो अरबी में हुरूफ हैं, ठीक है, उसी का तर्जुमा उर्दू में कर देते, उर्दू के हुरूफ हो गए वो। तो खुलासा क्या हुआ कि हर्फ वो है जो तन्हा अपना माना न बता सके। उम्मीद है कि इस वीडियो में आप बहुत सारी बातें समझ गए होंगे। तो अब खुलासे के तौर पर समझ लीजिए आप, आसानी के साथ में एक खाका आपके सामने पेश कर देता हूं। तो लफ्ज के माने के एतबार से दो किस्में हो जाएगी, मुहमल, मुस्तामल। माने के एतबार से मुहमल वो है जिसका कोई माना ना हो, उसको साइड कीजिए, उसकी कोई जरूरत नहीं है। जैसे ओटी और कोटी, जैसे रोटी ओटी बोलते हैं तो ये ओटी, जैसे बूटी ऊटी बोलते हैं तो ऊटी, वैसे वो साइड कर दीजिए, वो मुहमल है, उसका कोई काम नहीं है, ठीक है। उसका मुस्तामल जिसका कोई माना हो, जैसे जैद, बकर, खालिद, आम, जामुन, केला, जमीन, आसमान, खेत, खलियान, ये सब मानीदार अल्फाज हैं। तो ये मुस्तामल अल्फाज उसको कहते हैं, मौजू भी उसको कह सकते हैं, ठीक है। तो ये मुहमल और मुस्तामल। अब इधर आ जाइए, लफ्ज की दो किस्में की गई है अल्फाज के एतबार से, तो उसमें मुफरद, मुरक्कब, ये भी बोल सकते हैं कि मुस्तामल की दो किस्में की गई है, मुफरद और मुरक्कब, क्योंकि दोनों में मानी पाए जाते हैं। तो मुरक्कब को तो हटा ही दीजिए, उसकी बहस आगे पढ़ेंगे, यहाँ पर उसकी जरूरत नहीं है, हम मुफरद की बहस पढ़े हैं। तो मुफरद की तीन किस्में की गई है, इस्म, फेल, हर्फ। इस्म किसको कहते हैं, जो अपना माना खुद बताए और उसमें कोई जमाना ना पाया जाए, जैसे जैद, खालिद, बकर, अमर, पेटी, कबूतर, मैना, जानवर में से बोल लीजिए गाय, बैल, ये सब इस्म है। पेड़, पौधा, ये सब इस्म है। बल्ब, लाइट, ये सब इस्म है, ठीक है। इसमें कोई जमाना नहीं पाया जा रहा है। उसके बाद फेल, फेल किसको कहते हैं, फेल वो है जो अपना माना खुद ही बताए और तीनों जमाने में से कोई एक जमाना पाया जाए, जैसे वो मारा, वो गया, वो खाया, वो पिया, वो सोया, ये उर्दू में। और अरबी में कह लीजिए जराबा, नामा, कतला, समिया, उसी को अरबी में कह लीजिए तीन जमाने में से कोई एक जमाना पाया जाना चाहिए, तो माजी का तो हो गया। अब हाल का देख लीजिए, वो खा रहा है, पी रहा है, वो सो रहा है, उसी को हाल बना दीजिए। अरबी में कह दीजिए यसमाउ, यनसुरु, यक्तुलु, यफअलु, हाँ, यनामु, ये सब चीजें अरबी में मिसाल हो गई। अब इसी का तर्जुमा मुस्तकबिल का भी हो जाता है, क्योंकि जो फेल मुजारे होता है उसमें दो मानी पाए जाते हैं, मुस्तकबिल का और हाल का। तो उसी का माना कर दीजिए वो सुनेगा, वो समझेगा, वो मदद करेगा, वो खाएगा, वो पिएगा। तो तीनों जमानों में से कोई एक जमाना फेल में पा लिया गया है, ठीक है। अब हर्फ वो है जो अपना तन्हा माना न बता सके। देखिए हर्फ का तो कोई ना कोई माना होता है, लेकिन वो तन्हा अपना माना मकसूद नहीं बता पाता है कि क्या कहना चाहता है। जैसे अरबी में कहते हैं इला, तक, तब इला का तक मतलब क्या, तक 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 तक, कुछ समझ में आ रहा है आपको, नहीं समझ में आ रहा है। और दूसरी मिसाल मिन, अरबी में तो मिन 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 मिन, अरे अरब के सामने जाकर मिन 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 करते तो कुछ समझ ही नहीं आएगा, हटा देगा, भगा देगा मार के वो। और उर्दू में से आप कहीं पे जाइए बोल दीजिए, किसी को सामने बोलते 50 बार बोलिए से, वो खुद ही आपको मार देगा कि क्या बोल रहा है इसका, से क्या मतलब। आप बोलने जाए कि मैं हर्फ बोल रहा हूँ, इसका माना से है, बोले से का क्या मतलब है, से क्या से, तो ये उसका कोई माना समझ में नहीं आ रहा है। उसी की बनिस्बत इस फेल का ले लीजिए तो कोई भी समझ जाएगा, जैसे पेड़, पौधा, आम, दरख्त, ठीक है, जमीन, आसमान, तो कोई भी समझ जाएगा हाँ ये जमीन बोल रहा है, आसमान बोल रहा है, खाने के सामान में आम बोल रहा है। तो इस तरह की इसम की मिसालें हो गई। और फेल में वो अब किसी के सामने जाके बोल दीजिए वो मारा था उसको, या वो मारेगा, तो उसने मारा, तो आदमी को समझ में आ गया कि हाँ क्या बात बोल रहा है वो। लेकिन हर्फ में वो चीज नहीं है। तो आज की इस वीडियो में बस इतनी ही। अब अगली वीडियो में हम मुरक्कब की बहस पढ़ेंगे। उम्मीद है कि आपको बहुत सारी बातें समझ में आ गई होगी, और अगर कुछ बातें नहीं समझ में आई होगी तो आप कमेंट में लिख करके भेजिए। इंशाअल्लाह उसको आपके जो सवालात होंगे या आपकी जो बातें होंगी उसका जवाब तशफ़ी बख्श दिया जाएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।